हमेशा ढोंग रचाया जाता है, लेकिन कश्मीरियों को उनका हक नहीं दिया जाता। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने यौम यकजहती कश्मीर जो कि 5 फरवरी को है, आज से ठीक 2 दिन के बाद, इसके हवाले से तैयारियों से मुतालिक जो है वो इदारों को हम आहंगी से काम करने की हिदायत की है और साथ ही साथ एक जायज़ा इजलास की सदारत की वज़ीर-ए-आज़म ने। उन्होंने कहा कि भारत ने गुज़श्ता 76 सालों से जम्मू कश्मीर पर गैर कानूनी कब्जा कर रखा है और 5 अगस्त 2019 के गैर कानूनी इक़दामात के बाद कश्मीरियों को दीवार से लगा दिया और हालिया दिनों में भारतीय मजालिम में मजीद तेजी आ गई है। और इसके अलावा वज़ीर-ए-आज़म ने यह भी कहा कि पाकिस्तान कश्मीरी बहन भाइयों की गैर मुतसलसल हिमायत जारी रखेगा, मजलूम कश्मीरियों की आवाज़ पूरी दुनिया तक पहुँचाई जाएगी और मसला कश्मीर के मुनसिफाना हल तक पाकिस्तानी कौम चैन से नहीं बैठेगी। यौम यकजहती कश्मीर को मौसर अंदाज से मनाने के लिए तमाम मुतल्लिका इदारों को वज़ीर-ए-आज़म ने हिदायत भी जारी की हैं। और के ज़ेरे तसल्लुत गैर कानूनी मकबूजा जम्मू व कश्मीर में काबिज भारतीय अफवाज की जानिब से अब तक 96,971 कश्मीरियों को शहीद किया गया, जिनमें से 7,275 ज़ेरे हिरासत शहीद हुए। आहिनी पर्दे के पीछे छुपी मकबूजा वादी में एक जानिब 22,952 खवातीन को बेवा, 1,07,887 बच्चे यतीम कर दिए गए, 11,256 खवातीन की असमत पामाल की गई, तो दूसरी जानिब 1,10,495 इमारतों को मस्मार किया गया। जुल्म के पहाड़ तोड़े जाने के बावजूद मासूम और बेगुनाह कश्मीरी भरपूर अज़्मो हिम्मत से भारत की रियासती बर्बरियत का मुकाबला कर रहे हैं। नीडोज की प्रॉपर्टी 1835 में शुरू हुई है, जब हिंदुस्तान में कोई होटल नहीं था, तब से शुरू हुई है। कश्मीर में अगर टूरिज्म है, दैट इज बिकॉज ऑफ नीडोज। आज आप आइए, उनकी तीसरी चौथी पीढ़ी आप रह रही है, गिराइए सब, गिराइए पूरे मकान। हमारे साथ कितनी नाइंसाफी हो रही है। हमारा मतलब ये है, कभी ने जो बनाए तब ये वहाँ लगा हुआ था। आज ये 50 साल की बात बोल रहे हैं, ये हमारी जमीन है, एडवांस में ले रहे हैं। 2023 तक हमारी रेंट भरी हुई है। अगर आपको 1972 से कश्मीर की आज़ादी के लिए हम अपनी आखिरी खून के कतरे तक लड़ेंगे और पूरी दुनिया को बताएंगे कि कश्मीर के अंदर किस तरह जुल्म और बर्बरियत की जा रही है और इंसानी हकूक़ की खिलाफवर्जियाँ की जा रही हैं। वक्त आ गया है कि मसला कश्मीर हल करके इस इंसानी अलमिये को ख़त्म किया जाए। पाकिस्तान की जानिब से मौसर सफारतकारी के नतीजे में तनाज़े कश्मीर बैनुल अक़वामी सियासी मंजरनामे में अहमियत इख्तियार कर गया है। पाकिस्तान ने हमेशा महकूम कश्मीरियों की सिफारती, सियासी और इखलाकी मदद की है और हर आलमी प्लेटफार्म पर कश्मीरियों के हक़ खुद इरादियत की आवाज़ बुलंद करते हुए अक़वाम मुत्तहिदा से कश्मीर के हवाले से करारदादों पर अमल दरामद का मुतालबा किया है। पाकिस्तान में बेशुमार लोगों ने सख्त मेहनत और लाजवाब कुर्बानियाँ दी। इन्हीं लोगों में एक नाम चौधरी रहमत अली का है। चौधरी रहमत अली ही वो शख्सियत हैं जिन्होंने मुसलमानों के लिए अलहदा मुल्क का नाम पाकिस्तान तजवीज़ किया। आपके मुताबिक आपने ये नाम पंजाब, अफगानिया, कश्मीर, सिंध और बलोचिस्तान से अखज़ किया, जहां मुसलमान 1200 साल से आबाद हैं। पाक लोगों की धरती का नाम पाकिस्तान रखने वाले चौधरी रहमत अली 16 नवंबर 1897 को होशियारपुर के गांव मोहरा में पैदा हुए। चौधरी रहमत अली इस्लामिया कॉलेज लाहौर में ज़ेरे तालीम थे जब उन्होंने बज़्म शिबली की बुनियाद रखी और फिर इसके प्लेटफॉर्म से 1915 में तक़सीम हिंद का नज़रिया पेश किया। तालीम मुकम्मल करने के बाद कुछ अरसा तक कराची में नौकरी की। इसके बाद इंग्लिस्तान तशरीफ़ ले गए। वहाँ आपने कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से कानून और सियासत में आला डिग्री हासिल की। आपने 1933 में तंजीम कायम की जिसका नाम पाकिस्तान नेशनल लिबरेशन मूवमेंट रखा गया। इसी साल आपने गोलमेज कॉन्फ्रेंस के मौका पर अपना मशहूर किताबचा नाउ और नेवर शाया किया, जिसमें पहली मरतबा लफ्ज़ पाकिस्तान का इस्तेमाल किया गया। पाकिस्तान बनने के बाद आप इंग्लिस्तान में मौजूद थे कि शदीद नमूनिया में मुब्तला हो गए। इसी वजह से 3 फरवरी 1951 को खाले के हकीकी से जा मिले। चौधरी रहमत अली इंग्लिस्तान के शहर कैम्ब्रिज के कब्रिस्तान में दफन है। मैं ये बताना चाहता हूँ कि 417 अरब रुपए जो 2010 का NFC अवार्ड बड़ी मेहनत से और अरगरेजी से और चारों सूबों की और वफाक की एक विनिंग सपोर्ट के साथ 417 अरब रुपए। और मेरे भाई हैदर हुती यहाँ पर तशरीफ नहीं लाया, वो उस वक्त वजीर आला थे सूबे के। 417 अरब रुपए वो कहाँ गया? अगर हमने CTD पंजाब में उसको 2.5 अरब में बनाई तो यहाँ 4 अरब में बन जाती, 5 अरब में बन जाती।
پشاور دھماکے میں سیکیورٹی لیبز کی تحقیقات ہونی چاہیے، وزیر اعظم کی زیر صدارت ایپیکس کمیٹی کی اہم بیٹھک۔ پشاور دھماکے اور امن و امان کی صورتحال پر تفصیلی غور۔ شہباز شریف نے خیبر پختونخوا کو 417 ارب روپے دینے کی بات پھر دہرا دی، کہا یہ سال کا 35 سے 36 ارب روپے بنتا ہے، کہاں گیا؟ قوم سوال کر رہی ہے۔ 417 ارب کا آدھا حصہ بھی خرچ ہوتا تو عوام چین کی نیند سوتے۔ افسوسناک واقعہ ہوا، پوری قوم اس وقت اشکبار ہے۔ افسوسناک بات یہ ہے کہ اس واقعہ کے نتیجے میں جو سوشل میڈیا پر اور دوسرے ذرائع سے بیجا الزام تراشی اور تنقید کا، ناجائز تنقید کا جو سلسلہ روا رکھا گیا وہ قابل مذمت ہے۔ ہم مل کر اس پر قابو پائیں گے۔ ایک طرف تنقید اور دوسری جانب مل کر کام کرنے کا عزم۔ وزیراعظم شہباز شریف نے ایپیکس کمیٹی کے اجلاس سے خطاب میں تحریک انصاف کو نام لیے بغیر کڑی تنقید کا نشانہ بنا ڈالا۔ بولے یہ لوگ ایک طرف ظلم کا بازار گرم کرنے والوں کو سیٹل کرنے کو تیار ہیں، مگر ملک کی تقدیر بدلنے کے لیے اپنوں سے ہاتھ ملانے کو تیار نہیں۔ دوسری جانب وزیراعظم شہباز شریف نے تمام تر اختلافات بھلا کر دہشت گردی کا مقابلہ کرنے کے عزم کا اظہار کیا۔ قومی مسائل پر سب کو ایک کرنے کی کوشش۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے 7 فروری کو کل جماعتی کانفرنس طلب کر لی۔ ملکی مسائل پر گفتگو کے لیے عمران خان کو بھی کانفرنس میں شرکت کی دعوت۔ عمران خان کا انکار۔ اسد عمر بولے کپتان کانفرنس میں شرکت نہیں کریں گے، ہمارے رہنماؤں پر جھوٹے مقدمات درج کیے جا رہے ہیں تو کیسے ان کے ساتھ بیٹھ سکتے ہیں؟ سازش اور ہارس ٹریڈنگ کے ذریعے آئی امپورٹڈ حکومت کو نہیں مانتا۔ شہباز شریف نے 10 ماہ کے دوران معیشت اور جمہوریت کو تباہ کر دیا۔ سابق وزیراعظم عمران خان ایک مرتبہ پھر شہباز سرکار پر برس پڑے۔ ٹویٹ میں کہا شہباز شریف نے ڈٹائی اور پستائیت کے ذریعے معیشت اور جمہوریت کو تباہ کر دیا۔ شہباز شریف کی انہی حرکتوں کے سبب دہشت گردی بھی بڑھی۔ مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز کی عمران خان پر کڑی تنقید۔ کہتی ہیں گزشتہ 4 برسوں کے سیاہ آمرانہ دور میں بھائی کو بھائی سے لڑایا گیا، دوستوں اور خاندانوں کو لڑایا۔ عمران خان نے بات کرنے کا سلیقہ اور تہذیب چھین لی، وزیر اعظم کی کرسی پر بیٹھ کر غلط کلچر کو فروغ دیا۔ مزید کہا نوجوان معاشرے میں تحمل، بھائی چارے کے جذبے ابھارے۔ پشاور پولیس لائنز مسجد بم دھماکے کی تحقیقات میں بڑی پیش رفت۔ پولیس کو مزید اہم شواہد مل گئے، حملہ آور کے مزید جسمانی اعضاء اور ہیلمٹ مسجد کے ملبے سے مل گئے۔ تفتیشی ٹیم کو خودکش حملہ آور کے زیر استعمال بوٹ بھی ملے، تمام شواہد کو فورنزک کے لیے بھجوا دیا۔ پاک فوج کا ملک سے دہشت گردی کے مکمل خاتمے کا عزم۔ شمالی وزیرستان کے علاقے شام میں سیکیورٹی فورسز اور دہشت گردوں میں فائرنگ کا تبادلہ، 2 دہشت گرد مارے گئے، اسلحہ اور گولہ بارود برآمد۔ ISPR کے مطابق ہلاک دہشت گرد سیکیورٹی فورسز کے خلاف کارروائی میں سرگرم رہے۔ پیپلز پارٹی اور نون لیگی رہنما پر کالعدم TTP کی جانب سے دہشت گرد حملوں کا خطرہ۔ عمران خان کے جلسوں کو بھی نشانہ بنایا جا سکتا ہے۔ وفاقی وزارت داخلہ نے خفیہ ایجنسیز کی رپورٹ پر 4 صوبوں کے IGs اور چیف سیکرٹریز کو خط لکھ دیا۔ رانی کا بھی میرے ساتھ ٹیسٹ کیا جائے، بلو رانی کا DNA کیا جائے، وہ آگے سے پرویز نظر آتا ہے، پیچھے سے پروین ہے۔ بلاول بھٹو کے خلاف غیر اخلاقی زبان استعمال کرنے کا الزام۔ سابق وزیر داخلہ شیخ رشید احمد کے خلاف کراچی کے موجکو تھانے میں مقدمہ درج۔ سندھ پولیس کی ٹیم شیخ رشید کی گرفتاری کے لیے اسلام آباد پہنچ گئی، آج ہی کراچی منتقل کیے جانے کا امکان۔ مقدمے میں 506، 504، 500 اور 153 کی دفعات لگائی گئیں۔ قومی اسمبلی کے 33 حلقوں میں ضمنی الیکشنز، چیئرمین تحریک انصاف عمران خان نے پھر یو ٹرن لے لیا، ضمنی انتخابات میں حصہ نہ لینے کا فیصلہ۔ اپوزیشن لیڈر کا عہدہ لینے کی خواہش مند تحریک انصاف کی حکمت عملی تبدیل، سابقہ ارکان اسمبلی ہی انتخابی میدان میں اتریں گے۔ عمران خان کی سابقہ ارکان پارلیمنٹ کو کاغذات نامزدگی جمع کرانے کی ہدایت، الیکشن مہم شروع کرنے کا بھی کہہ دیا۔ الیکشن کمیشن گورنر پنجاب کو چھوڑے، خود ہی انتخابات کی تاریخ دے دے۔ پنجاب میں الیکشن کی تاریخ مقرر نہ کرنے کے خلاف درخواست پر لاہور ہائی کورٹ کے ریمارکس۔
गवर्नर पंजाब के वकील को जवाब जमा कराने की मोहलत। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि आइन में दर्ज है कि इलेक्शन 90 रोज में होने हैं। आप कैसे कह सकते हैं कि माशी सूरत हाल खराब हो चुकी है? हर रोज इलेक्शन कमीशन की बातें हो रही हैं, तो ये अच्छा काम करें और तारीख दें। मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी की पार्टी ओहदे से अपने इस्तीफे पर वजाहत। बोले, पार्टी ओहदे से इस्तीफा दिया लेकिन पार्टी के साथ हूँ और हमेशा साथ रहूंगा। मरियम नवाज लीडरशिप पोजीशन में आई हैं, उनको स्पेस चाहिए। अगर हम वहाँ होंगे तो इख्तलाफ राय होगा जो किसी के लिए मुनासिब नहीं है। मजीद कहा, जब नई जनरेशन आती है पुराने लोगों को नए किरदार में आना पड़ता है। इलेक्शन 11 यूसीओ में होना है। ये उन यूसीओ से अलग है जिनका मामला इलेक्शन कमीशन में चल रहा है। ये 11 यूसीयां जो रह गई हैं इंतकालों की वजह से, इनका जो इलेक्शन है इसमें आरओज और डीआरओज सिंध हुकूमत के नहीं होने चाहिए। इलेक्शन कमीशन का अमला होना चाहिए। फौज और रेंजर्स की तकर्रुरी होनी चाहिए ताकि पता चल जाएगा सबको कि फिर मैंडेट किसका है और किसके पास। आखिरी वक्त तक कोशिश की गई बल्दियाती इलेक्शन ना हो। जमाते इस्लामी के अलावा तमाम जमातें बल्दियाती इलेक्शन से फरार जाती हैं। अमीर जमाते इस्लामी कराची हाफिज नईमुर रहमान की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, इलेक्शन के लिए जिन आरोज का तकर्रुर किया गया वो सिंध हुकूमत के थे। पीपल्स पार्टी ने इलेक्शन से फरार के बाद मुतबादिल प्लान भी बना रखा था। रुपए की बेकदरी, डॉलर की ऊंची उड़ान जारी। मुल्क की तारीखी बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया इंटरबैंक मार्केट में डॉलर मजीद 5 रुपए 53 पैसे महंगा, 277 रुपए 17 पैसे पर ट्रेडिंग जारी। ओपन मार्केट में भी डॉलर की छलांगे 280 रुपए पर पहुंच गया। बैरूनी कर्जों की अदायगी, मुल्की ज़र मुबादला के ज़खायर 10 साल की कम तरीन सतह पर आ गए। ज़र मुबादला के ज़खायर में मजीद 59 करोड़ 20 लाख डॉलर की कमी 3 अरब 8 करोड़ 62 लाख डॉलर पर आ गए। मजमूई ज़खायर की मालियत 8 अरब 74 करोड़ 17 लाख डॉलर्स। कमर्शियल बैंकों के पास 5 अरब 65 करोड़ 55 लाख डॉलर्स मौजूद। अल-कायदा के लिए काम करने के इल्जाम में गिरफ्तार पाकिस्तानी शहरी माजिद खान ग्वांतानामो बे जेल से रिहा। अमेरिकी रियासत वेलिस मुंतकिल कर दिया गया। माजिद खान ने ग्वांतानामो बे जेल से रिहाई को दूसरा जन्म करार दे दिया। माजिद खान को CIA पुलिस ने 2003 में गिरफ्तार किया था। 10 साल कैद की सजा सुनाई गई। कराची में स्ट्रीट क्राइम की लर्ज़खेज़ वारदातें। 24 घंटों के दौरान 3 शहरियों को डकैती मज़ाहमत के दौरान कत्ल कर दिया गया। शादमान में एंटी इंक्रोचमेंट पुलिस का एहलकार, लासीगोट में दिफाई इदारे का रिटायर्ड अफसर और लियारी नेहाबाद में 28 साल बिलाल कादिर डकैती के दौरान जान से गए। रवां साल डकैती मज़ाहमत पर कत्ल होने वालों की तादाद 16 हो गई। हर बार ये ताना मिलता था कि वफाक हमारा साथ नहीं दे रहा और वसाइल की कमी है। मैंने अभी जो पिछली काबीना की मीटिंग हुई उसमें मैंने हकायक के साथ, नो फिक्शन बट ओनली फैक्ट्स, एमएल वली साहब ने मुझे एक दफ़ा बताया कि वहाँ पर वो तश्कील वहाँ पर लोग आए। मुझे उन्होंने कोई 1.5-2 महीने पहले वहाँ पर बताया। तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि 417 अरब रुपए जो 2010 का NFC अवार्ड बड़ी मेहनत से और अरक रेजी से और चारों सूबों की और वफाक की एक विलिंग सपोर्ट के साथ, और उसका मैं हिस्सा बकदर जो उसका क्रेडिट मैं दूंगा उस ज़माने की वफाकी हुकूमत जो पीपल्स पार्टी की थी और चारों सूबों की हुकूमतों के जो लीडरशिप थी उनको और सियासी ज़ोमा को कि उन्होंने मिलकर NFC अवार्ड उन्होंने अचीव किया। और उसमें सबसे पहली आइटम, यहाँ पर मैं गवर्नर KP और चीफ मिनिस्टर KP और KP के जो ज़ोमा बैठे हैं, पॉलिटिकल लीडरशिप जो बैठी है दाएं और बाएं, उनकी खिदमत में अर्ज़ करना चाहता हूँ कि हमने विलिंगली उस वक्त फैसला किया और ये लाहौर में फैसला हुआ था और वहाँ पर तय पाया कि तमाम कटौतियों से पहले जो सूबों के हिस्से हैं या वफाक का हिस्सा है उससे पहले ये आइटम होगी कि 1% KP को जाएगा, क्योंकि इसमें कोई दो राय नहीं थी कि KP उस वक्त और आज भी पाकिस्तान की फ्रंट लाइन स्टेट है जो कि दहशत गर्दी का मर्दाना वार मुकाबला कर रहा है। तो 417 अरब रुपए 2010 से लेकर, और मेरे भाई हैदर होती यहाँ पर तशरीफ नहीं लाया अभी तक, वो उस वक्त वजीर आला थे इस सूबे के, एंड इट वाज हिज डिमांड
and all other provinces agreed without any question, without giving a second thought. کیونکہ اگر کے پی میں کوئی شخص شہید ہوتا ہے تو وہ پاکستان کا وہ شخص ہے, پاکستان کا وہ عظیم سپوت ہے, پاکستانی ہے. اور درجہ بدرجہ تمام صوبوں میں جو کچھ ہوا تو 417 ارب روپے اوسطاً یہ 13 سال میں یہ 35-36 ارب بنتا ہے, وہ کہاں گیا؟ میں یہاں پر بتانا چاہتا ہوں بغیر کسی قسم کی خود نمائی کے کہ اگر ہم نے سی ٹی ڈی پنجاب میں اس وقت 2.5 ارب میں بنائی تو یہاں 4 ارب میں بن جاتی, 5 ارب میں بن جاتی. یہاں پر فورنزک لیب جو ہے وہ 14 ارب میں ہم نے بنائی, وہ یہاں پر بناتے. یہاں پر جو سمارٹ سٹی یا سیف سٹی ہے وہ ہم نے جو فورنزک لیب جو ہے وہ بنائی 3 ارب میں, معافی چاہتا ہوں, اور سیف سٹی 14 ارب میں بنایا. کے پی کے پاس صرف اس مد میں 417 ارب روپے تھے. وہ ایک چھوڑ کے 10 یہاں پر سیف سٹی سینٹرز صوبے کے دوسرے شہروں میں بناتے, ایک چھوڑ کے 10 سیٹلائٹ فورنزک لیب بناتے. کوئی ان کو سوال نہ کرتا, بلکہ صوبے کی اور ملک کی اپنے بے پناہ خدمت ہوتی. اے پی سی کے بعد اس شہر میں ایک بہت انتہائی اندوناک واقعہ پیش آیا. پوری قوم اس وقت اشک بار ہے اور یہ بھی سوال کرتی ہے کہ دہشت گردی کے چند سال پہلے مکمل خاتمے کے بعد یہ واقعہ کس طرح رونما ہوا, اور اس سے پچھلے چند ہفتوں اور مہینوں میں اسی پاکستان کے ایک عظیم صوبے میں اس طرح کے دوسرے ٹیررسٹ اٹیکس ہوئے. افسوسناک بات یہ ہے کہ اس واقعہ کے نتیجے میں جو سوشل میڈیا پر اور دوسرے ذرائع سے بے جا الزام تراشی اور تنقید کا, ناجائز تنقید کا جو سلسلہ روا رکھا گیا, یقیناً وہ قابل مذمت ہے. واقعہ کا ہونا, وہاں پر جو سیکیورٹی لیپسز انتہائی افسوسناک ہے, اس کی بھرپور اس کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے اور ہوگی انشاءاللہ. کہاں کمزوری پائی گئی, کہاں ویکنس تھی, لیکن یہ کہنا کہ یہ ڈرون حملہ تھا یا کچھ اور بیجا الزامات کی بات کی گئی جو کہ ایسے موقع کے اوپر انتہائی نامناسب تھی. میں سمجھتا ہوں کہ پوری پاکستانی قوم اس وقت یہ سوچ رہی ہے کہ کس طریقے سے آئندہ اس ناسور کو قابو کیا جائے گا. کیا وہ اقدامات ہیں جو کہ بروئے کار لائے جائیں گے تاکہ پھر یہ جو ایک دہشت گردی کا ایک ریلا آیا ہے, ایک ویو آئی ہے, اس کو کس طرح ختم کیا جائے گا. اور اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ پوری دنیا, ہمارے دوست بھی اور مخالف بھی, ناقد بھی اس بات پر اتفاق کرتے ہیں کہ عصر حاضر میں پاکستان وہ واحد ملک ہے جہاں پر شدید قسم کی دہشت گردی جو چاروں صوبوں میں پھیلی ہوئی تھی, اس کا خاتمہ کرنا کوئی آسان کام نہیں تھا. اور یقیناً اس میں افواج پاکستان نے بے پناہ قربانیاں دیں. ہزاروں افسران اور سپاہی, بلکہ ان کے خاندان کے افراد وہ شہید ہوئے اور انہوں نے
جگہ جگہ ان دہشت گردوں کا بڑی دلیری اور بہادری سے مقابلہ کیا. ہماری پولیس نے، سول آرمڈ فورسز نے، انہوں نے عظیم قربانیاں دیں. ہمارے شہریوں نے، آج اگر کوئی بچہ یا کوئی ماں اگر بازار میں کوئی لمپ کر رہی ہو تو شاید اس کا تعلق اس زمانے سے ہے کہ کسی دہشت گرد نے ان کو زخمی کیا تھا. اس حد درجے کی جو صفاقی ہوئی اور جس دلیری اور بہادری سے عام شہریوں نے، سول سوسائٹی نے ان کا مقابلہ کیا، تاریخ ہمیشہ ان شہیدوں کو، ہیروز کو سنہری الفاظ میں یاد رکھے گی اور ان قربانیوں کو کبھی بھی بھلایا نہ جا سکے گا انشاءاللہ. مگر آج اس کے لیے ہمیں تنقید برائے تنقید سے پرہیز کرنا ہوگا. حق بات کہنی ہوگی، جس کی کوئی ذمہ داری ہے اس کے بارے میں بات کرنی ہوگی. اگر یہ واقعہ خدا نخواستہ کوئی سازش کا حصہ تھا تو ماضی قریب کے جو واقعات ہوئے یا پچھلے کہہ لیجئے کہ چند سالوں میں جو واقعات ہوئے تو وہ کس کا حصہ تھا؟ میں سمجھتا ہوں کہ دیکھتی آنکھ اور سوچتا ہوا دماغ اس بات پر مکمل طور پر متفق ہے کہ یہ ایک دہشت گردی کا واقعہ تھا اور اس کو کچلنے کے لیے ہمیں اب بغیر وقت ضائع کیے ہمیں آگے بڑھنا ہوگا. اس کے لیے میں چند باتیں عرض کرنا چاہوں گا کہ پچھلے چند واقعات، چاہے وہ